अल्लाह के प्यारियां नु दहशतगर्द कहना, अल्लाह के प्यारियां नु मनहूस माज़ अल्लाह कहना, और इन्हां दी वजह नाल ही मुल्क च सारे ये आज के बेईमानों का काम नहीं है, ये पुराने दौर के कुफार भी कहते आए हैं। बोलो जरदा होगा। अब मैं तो हैरान होना हैरान होना हैरान होना, पता नहीं साड़ी इंतजामिया भंग पी के बैठी। बोलो तो सही, बाद में इस्लाम पर कीचड़ उछालना, रसूलुल्लाह की सीरत पर कीचड़ उछालना, बकवास साफ करना, हाँ जी पता नहीं इनको ये क्या लोग करते हैं और क्या करना चाहते हैं, कुछ समझ नहीं आती। खुद उठाते हैं, खुद बोलते हैं, खुद उठाते ने, खुद ही छित्तर फेरते ने, ते खुद ही इस्लाम से भौंकना शुरू कर छड़दे ने। बोलो तो सही नहीं क्या मीडिया में? बोलो खड़के धड़के ना बोलो। मैं एक बात कहना चाहता हूँ अपने इंतजामिया से, अगर बेखबर है तो बुजुर्ग जोड़े का सदका असि तुम बाखबर कर दें सुना दें, जे बाखबर जे तो फिर जो ड्रामे चाहते जी इनका मतलब जान बुझ के करते जी, तो फिर कोई गल नहीं, तुम डट जी तो डब साडा फिर थोड़े तो डट है। किन्नी देर थोड़िया बकवास साहब ताकत चलनिया ने, आखिर अल्लाह की बारगाह च भी हाजिर होना जी कि नहीं होना जी? बोल तो सही गल है। सिपा साहबा उठाई हमारी इंतजामिया ने, बोल लोग ना उनको गन्ने देना एडा जदीद असला उन्होंने दे के मुल्क के अंदर फितने फसाद उधर से मर रहे हैं, बंदा चुक के लै जाना उन्होंने वास्ते कोई काम ही नहीं सी। बोल दो लोग ना उन्होंने उठा के आप ही चित्र फेर के बोलते सही पा दिता। फिर जमात दावा उठाई, बोल दो लोग ना उन्होंने बदमाश बनाया, जिथों त्योंदे सन बरेलवी चुक लेंदे सन, जिहड़ी चाहनी मसीत ते कब्जा, जिहड़े चाहना दरबार ते कब्जा, जिथे जो ना करना कराना। कसम खुदा दी कर कहना उजड़े शाह मुकीम दे अंदर एक ट्रेन दी आफता सन जमात दावा दे, जिन्नियां चोरियां डकैतियां राह विच हुंदियां सन इहो ही करवा करदे सन। ओ इसहाक मर गया पुलिस मुकाबले च हकूमत नूं मारिया, फिर बड़ा भैड़ा हो जदों रायमंड मसला बणिया सी ना तो उत्ते चढ़ गया सन दहशतगर्द। बोलो दरदोग ना गंजिया की हुकूमत के अंदर वो फिर वो सारा क्रैक डाउन होया, इन्हों ट्रेन का आप तशहीर आप बहुत सही जलसिया मंजूरियां आप देनिया, बदमाश बना के ते फिर जग न विखाया उधर न सारा वेख्या उन्हें, भाई ये मौलवी है ये इस्लाम है ये क्या है यार, फितने परवर लोग फितना परवर लोग हैं ये, बदमाश किस्म में लोग हैं, यानी आप उठा के मुसलमानों आप जलील करवा के यहूदियों सारा ते सारे चूड़िया दी जिन्हों आदि ने अपना मसीह ते कौन बुलावे, जिन्हों कुत्तियां दा अपनी हुकूमत नहीं अपना निजाम नहीं अपनी माजरत नहीं जिन्हों के अपने रिश्ते नहीं, एडी कमीनी ते जलील कौम ना मां लभे ते उहनूं बह जाण भैन लभे ते उहनूं बह जाण, उहनां दा मुआशरा जानवरां तों बदतर, हाँ जी जानवरों तो बदतर। कसम खुदा दी कर किया ना वो लोग शराब जिना और मुर्दा जमीर लोग ने वो उठ के भौंकण इस्लाम ते त्याले इस्लाम ते चलिया, उन्हां दा भौंकणा दस रहा है कि तुसी उत्तों जिहड़े साडे इंतजामिया जी फर्क तुहाडे विच वरना की वजह सिपा साहबा की क्या जरूरत थी, लश्कर तैयबा की क्या जरूरत थी, जमात उद्दावा की क्या जरूरत थी। अब ये नया पार्टी जो उठी है टीएलपी वाले बोलते सही ये चंगे भले खत्म खान वाले सन तस्बीहां ते दरूद ते यारवियां देण वाले सन, इन्हां कंजरां नूं बदमाश तुसां बनाउण वाले बोलते सही, दरूद सलाम पढ़न वाले सन हज़ूर ते सलाम दरूद पढ़न वाले सन, इन्हां कुत्तियां नूं बदमाश बनाउण वाले तुसीं, ते जदों बदमाश बनाउंदे ते ज़हर किसे ते माका नूं वी पै ही जांदा बदमाश इन्हां ते बोलो सुभान अल्लाह। हाँ लश्करे तैयबा तुसा बनाई, जमात तैयबा तुसा बनाई, टीएलपी तुसा बनाई, ये मौलवी बदमाश आप बनाते जी, ट्रेन का आप
تربیت کرنی ورنہ قانونی تھی انہوں نے میری کر لے رہے جا تربیت باب فرید نے کروائی ہے محمد عربی کو دین مصطفیٰ کو وہاں میرے باب فرید کی سیرت کے اندر کوئی پیڑا کام تربیت فرمائیے باب بلے شاہ بھی مدنی نے تربیت فرمائیے داتا نور دی مدنی سونے نے تربیت فرمائیے دیا شیر ربانی دی مدنی سونے نے وہاں انہا علی اللہ مومنین وچ کوئی فتنہ کوئی فساد کوئی شر کوئی کافر یہ نہ دیا زندگیہ تے عمری نہیں اٹھا سکتا انہاں دے پیادی جرت نہیں چلیا سادہ سوال ہے تربیتا کرنا لے خود دے اٹھان بناؤنا لے خود دے ہتھا میں جی گندہ بناؤنا لے بول دے سہی جلسیاں دیا منظوریاں دینا لے خود دے تو جدو اے کتے ہلکے تو اٹھا مکان کو ہو جاتے لے تو تو انہوں سدھے ہو جاتے لے کسے میں لے آگاں کو سدھے ہو جاتے لے بول دے سہی نا اے تو پھر آنے جی مورمی دشت کر کتنا فساد پانے والے یہ فلانے ہیں یہ فلانے ہیں سادہ سوال ہے اگر انہوں نے تسا نہیں پیدا کیتا تو پھر تو آنے نہ لیں گا لٹانے پوشن نہیں ڈال دی پھر تو تسی بری زمان بولتے صحیح نا یار تو جے پڑھاؤ آپ بھی رجسٹر کر دے جے آپ بھی بناؤ دے جے آپ ہی انہوں نعرے دے دے جے من سبا نبی انفق تو لوگ بولو آپ ہی انہوں نے جلسے جلوسا نے اہتمام کر دے جے تہاڈی مہربانی اسلام اور مسلمانوں کو یہود و نصاریٰ کی نگاہ میں ذلیل مت کرو بولو سبحان اللہ جینے کے بول نہ سبحان اللہ سبحان اللہ کھڑکے دھڑکے نہ بول سبحان اللہ سبحان اللہ کیسی گل ہے چور نو آکھنا لگ پاؤ چور نو آکھنا کوئی ستے پئے سارے بول تے صحیح کھول لا بکری چور نو آکھنا کھول لا بکری اگلے پاسو پھر کے تے گھر والے نو آکھنا اٹھ اے مولوی تیری بکری کھولی جاندا ہی اب چگل سن مولوی چور بول تے صحیح او چگلو جدوں تے ہدایات تسی یورپ دیاں لین لگ پے جے چتر بھی کھا رہا جے تے ذلیل بھی ہو رہا جے جدوں محمد عربی دی سیرت پیچھے چلدے ساڈے قسم خدا دی کر کے نا کسے کافر دی جرات نہیں سی پیندی تواڈے کردار تے انگلی اٹھا جانا کلیاں بہ کے آندے سن یار کمینے آپ ہی نبی دے غلام بڑیاں شاہدا آ رہے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ کافر آخرا اللہ دے پیار نے تسی دہشت کر دی بولو اللہ دے پیار نے دہشت گرد منحوس لیکن او اللہ دے پیارے نو پاؤں دے سان جینین جن نے اکھ بول سبحان اللہ جن نے حق آکھیا دین سنایا اور ان آواز فرمایا اسا لڑنا نہیں اسا توڑ پھوڑ والے نہیں اسی روڈ بند کرنا والے نہیں اسی فتنہ فساد پاؤن والے ساڈا کام کی وما علینا الا البلاء والمبین بس یہ علماء کا کام ہے بولو تو صحیح ہو دوست سبحان اللہ تے جے علماء دے ہتھاں وچ گنا آ جان تے پھر کلندر اقبال بولے نے جے تہاڈا ذوق ہوے ساڈا کلندر اقبال فرماندا جس دار ملٹ جائے کی کمائی او جس دور میں لٹ جائے فقیروں کی کمائی اس دور کے سلطان سے کوئی بھول ہوئی ہے
एक गड्डी मिट लाउंदी है पूरे धरने नस जाते ने। बोल तो सही है यार, एक गड्डी की वजह नाल पूरे रस्ते साफ हो जान, जिथे दो हो आ जान मौलवियां दी जरूरत बोल जान। बोलो तो सही हो भरा, तो फिर समझना पड़े। अलामा इकबाल फरमाते हैं जिस दौर से फकीर फकीर ना रहे मौलवी बदमाश बन जाए। बोल तो सही है, जिस दौर में फकीर फकीर ना रहे मौलवी बदमाश बन जाए। फरमाया उन्हें मौलवियों के पीरों को कोसन के बजाय बादशाह को देखी कि खुश रही ना आ गया हो। बोलो जाओ सोने नबी फरमाया अन्नास वाला दीन मलूक हम, फरमाया कौम बादशाह वाले दीन से होंगी। बादशाह साहब तुसी बिल पाड़ोगे ना, बोलो तो सही, बिल साड़ोगे, धरनिया का बल सिखाओगे, जिंदे के बोल सुभान अल्लाह। इंतजामिया लश्कर तैयबा बनाएगी, जैशे मुहम्मद बनाएगी, सिपा साहबा बनाएगी, जमात उदावा बनाएगी, टी एल पी आले गुंडे प्यार करेगी। बोल तो सही ना, हजूर के नाम से सूरत सीरत बदल के, हजूर के नाम से दीन इस्लाम को बदल के, हजूर का दीन इस्तेमाल करके जमहूरियत वर्गी लानत कुफर एडा वड्डा शिर्क अकबर, जब ये मुल्ला अपने गले का तौब लंग बनाकर पहनेंगे तो चलिया इन मौलवियों को असा की वेखिए पीछे हाकम ने खड़े पहने। जिस दौर में लुट जाए छोटे तो छोटा शर कायनात वेखो तो पिछे यहूद नसारा कुफर, छोटी तो छोटी खैर वेखो फरमाया पिछे मुहम्मद अरबी का दीन होना है।